जी दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया था ना कि इस जगह पे ये जो लोग बहुत आते हैं यहाँ अपना सैर भी करने और यहाँ तस्वीर भी बनवाने, और ये जो नए नए शादीशुदा जोड़े होते हैं वो यहाँ जो फूल खूबसूरत ये गार्डन बना हुआ है इसके अंदर आके अपनी तस्वीर या वीडियोस बनाते हैं। तो इसका ये आप अभी एक लाइव नज़ारा जो है वो आप देखेंगे। बात किस्म की ये रही अभी कि वीडियो जो है वो मैंने पूरी बनानी थी, लेकिन चलते चलते इसका वो ख़त्म हो गया। बैटरी का सिस्टम था, क्योंकि मेरा जो फ़ैसला था वो अचानक किया मैंने आने का, और ये नहीं देखा कि मेरी जो मोबाइल के फ़ोन जो चार्ज पूरा है कि नहीं। ये देखें, इसके अंदर भी ये अपॉर्चुनिटी है मुख्तलिफ़ तरह की जो डिज़ाइनिंग बना के। और ये सामने अगर यहाँ से आप देखें तो वो शूटिंग जो है वो तस्वीर चल रही हैं। बहरहाल ये था एक मुख्तसर सा नज़ारा पालमन गार्डन का। जो लोग यहाँ दूर दूर से पूरी दुनिया से आते हैं वो क्या देखने आते हैं ये आप देख के आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। यहाँ लोग धूप के अंदर लेट के अपना क्या कहते हैं पूरे सन बाथ उसको कहते हैं, उसका भी इंजॉय कर रहे हैं। लेकिन असल चीज़ जो थी वो मैंने कवर कर ली अब पहले 2-3 पार्ट्स में। बाकी ये खूबसूरत पार्क्स जो हैं ये तो हर जगह आप जहाँ भी कहीं दुनिया में चले जाएं आपको नज़र आएंगे। ये आप देख सकते हैं इस साइड पे लोग अपना दरख्तों के नीचे या डायरेक्ट धूप के अंदर लेट के सन बाथ। और वो जो मैं आपको दिखा रहा था कश्ती के साथ नज़ारे का हिस्सा वो इस साइड पे है। उस साइड पे अभी हम चल रहे हैं, चल के तो उधर आपको दिखाते हैं। पहले मैंने कुछ दिखा दी थी झलक, लेकिन ये मेरा मोबाइल किसी भी वक्त बंद हो जाएगा, तो जितना कवर हो गया। बाकी फिर इंशाल्लाह ताला आपको कहीं नेक्स्ट टाइम ये देखें। वो पहले मैंने ऊपर से दिखाया था। ये लोग यहाँ जो दूर दूर से आए हुए हैं वो कश्तियाँ लेके यहाँ राउंड लगाते हैं। इसका टाइम मुकर्रर होता है, चंद मिनट एक मतलब कश्ती आप किराए पे ले लेते हैं, तो वो घंटा आप उसको या पौना घंटा उसके साथ जो आप घूम सकते हैं। ये देखें किस तरह लोग जो हैं अपना इसको एंजॉय कर रहे हैं। बाकी ये इस साइड पे भी एक बिल्डिंग है, मेरा ख्याल है ये पब्लिकम लोगों के लिए शायद खुली नहीं है, लेकिन हम ट्राई करते हैं। अगर मोबाइल की बैटरी ने साथ इजाज़त दे दी तो उसको भी कवर कर लेंगे चलते चलते। बहरहाल जो चीज़ मेन दिखाने वाली थी वो आपको दिखा दी है। इस साइड पे देख लेते हैं क्या है। ये तो बाहर जाने का रास्ता है। इधर देखते हैं कि अंदर क्या है। साइड पालमन साल का ये निशान बना हुआ है। ये बहुत बड़ा कोई हॉल है जिसके अंदर गालबन जो मुख्तलिफ जो बाहर से मैंने आपको दिखाया था ना आगाज़ में शुरू में, वो जो मेन रोड की तरफ से ये वो वाला अंदर से अब आपको दिखा देता हूँ। बड़ा सा हॉल है जहाँ पे शायद मुख्तलिफ जो एग्ज़िबिशन आप कह सकते हैं मुख्तलिफ ये यहाँ जो तस्वीर मुख्तलिफ तरह की लगी हुई हैं, और यहाँ लोगों ने अपनी सेटल्स भी लिख के लगाई हुई हैं। और इस जगह पे फिर वही तो बड़ा सा एंट्रेंस इस साइड से अगर कोई एंटर हो तो उसको ये पौधे बड़े बड़े नज़र आएंगे देखने के लिए। ये वही है जो आपको पहले दूसरी साइड से मैंने दिखा दिए। यह वो नेचुरल सा मंज़र है जो इस साइड पे बड़े हॉल के अंदर जहाँ कुर्सियाँ होंगी, अगर कोई कंसर्ट हो, कोई शादी ब्याह की तो तकरीब हो, गालबन शायद इस वक्त बंद होगा ये बस। तो इस साइड से मैंने आपको एंट्रेंस पहले शुरू में दिखाई थी, पहले पार्ट 1 में। ये देखें पालमन गार्डन बेसिकली पूरी दुनिया के जो पौधे हैं जो पाए जाते हैं मुख्तलिफ ममालिक में, उनको उन्होंने ला के यहाँ जर्मनी फ्रैंकफर्ट में एक जगह इकट्ठे कर दिया है, और उनको फिर बड़े बड़े हालों के अंदर वही ये देखें वो बैठने के लिए वो जगह खुली। फिर लोगों के लिए दिलचस्पी के लिए उन्होंने उसके अंदर वो माहौल भी सारा दिखाया हुआ है कि जो पौधे हैं उनके ये देखें ये नीचे से गुज़रने का एक रास्ता है, और यहाँ एक्वेरियम पानी के अंदर वो जो अंदर की मखलूक होती है, छोटी मछलियाँ
پانی کے نیچے جو سارا منظر ہوتا ہے وہ یہاں دکھایا گیا ہے. باہر ہم چلیں اب ہم میرا خیال ہے اسی پہ اکتفا کرتے ہیں، کیونکہ ہمیشہ جب کوئی پلان ہو پہلے کرنا چاہیے، اچانک نہیں کرنا چاہیے. ابھی بیٹری جو میرے موبائل کی ختم ہو جائے گی تو میرا خیال ہے میں آگے واپسی اینڈ والے دروازے تک کم از کم چلا چلتا ہوں. یہ جو انہوں نے دکھایا ہوا ہے غالباً یہ وہ مختلف تصاویر ہیں تتلیوں کی، اور مختلف جو مشہور و معروف فوٹوگرافر ہوتے ہیں وہ جو کھینچتے ہیں تصاویر. یہ دیکھیں تو اس کی ان کی یہ ایگزیبیشن یا نمائش آپ جس کو کہہ سکتے ہیں وہ ہے، اور ساتھ وہ ماحول ہے سارا جو درختوں کے ساتھ پودوں کے ساتھ خوبصورت بنتا ہے. لے جی اب ہمارا واپسی کا جو سفر ہے اینڈ کی طرف، باہر ایگزٹ کی طرف ادھر چل رہا ہے. اگر یہ بیٹری جو اس نے یہ موقع دے دیا تو پھر یہ کچھ مناظر آپ میرے ساتھ دیکھ لیں گے اور بھی، اور اگر نہ موقع ملا پھر مشکل ہو جائے گا. یہ دیکھیں فوٹو اسٹیٹ، اچھا ادھر وہی ہو جو پہلے آپ نے دیکھا اس سائڈ سے مختلف طرح کی جو فوٹوز ہیں. امید ہے کہ جو دوستوں نے پالمن گارڈن میرے ساتھ ساتھ جلدی جلدی میں سیر کر کے کچھ نظارہ لے لیا، انجوائے کریں گے، اور ابھی ان کا دل کیا یہاں آنے پہ تو وہاں خود بھی آ کے اس کو لائیو انجوائے کر سکیں گے، کیونکہ بالکل معمولی سا ایک حصہ اس کا جو ہے وہ مس ہو گیا فون میں جو کیا کہتے ہیں چارجنگ یا بیٹری کم ہونے کی وجہ سے. لیکن زیادہ اکثریت والا جو حصہ ہے تو میں نے کور کر لیا. یہ دیکھیں یہ وہ حصہ ہے جہاں بیٹھنے کے لیے انجوائے کرنے کے لیے بڑے گھنے درخت ہیں، بڑا خوبصورت ماحول ہے. جو لوگ جہاں آتے ہیں اپنے فیملی کے ساتھ آتے ہیں، اپنے پارٹنر کے ساتھ آتے ہیں، وہ یہاں آ کے اس ماحول کو خوب انجوائے کرتے ہیں. یہ درخت مختلف ممالک کے یہاں انہوں نے لا کے اور جرمنی کے اندر اگائے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں ان کی ساری ڈیٹیل بھی لکھی ہوئی ہے، یہ آپ سارا دیکھ سکتے ہیں. اور یہ باہر کا اوپن ہے. وہ پہلے آپ نے جو شروع میں دیکھے تھے وہ سارے وہ تھے جو اندر بند بڑے بڑے شیشے کے جو حال ہیں ان کے اندر. لیکن اب جو ساتھ ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں یہ باہر کا اوپن ماحول ہے، اور اس کے اوپر مختلف طرح کی ایگزٹ باہر نکلنے کے جو راستے ہیں وہ بھی وہ دیکھیں سامنے یہ بنے ہوئے ہیں. یہ جب وہ کمپلیٹ ٹور مکمل ہو جاتا ہے پالمن گارڈن کا تو پھر لوگ وہاں سے ان راستوں سے، صرف یہ وہاں ایگزٹ کا راستہ ہے، یہاں سے بندہ باہر جا سکتا ہے. جس نے انٹر ہونا ہے اس نے اس سائڈ پہ کہ جو جہاں سے میں نے شروع میں آپ کو دکھایا تھا یہ جو بلڈنگ کا یہ حصہ ہے یہاں سے اس نے انٹر ہونا ہے. لے جی پالمن گارڈن کی سیر آج آپ نے میرے ساتھ کر لی. اب مجھے آپ کے کومنٹس، آپ کے ریمارکس کی جو شدت سے انتظار رہے گا کہ آج کی جو سیر ہے یا جو یہاں کا ٹور ہے آپ کو کیسا لگا. یہ اب ہم دوبارہ اسی جگہ سے واپس نکلتے ہیں جہاں سے ہم انٹر ہوئے تھے. امید ہے کہ دوست جو ہیں انہوں نے انجوائے کیا ہوگا. باقی نیکسٹ ٹائم پھر آپ کچھ اور چیز دکھائیں گے.